बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, टुडे विद एहसान अली के साथ मैं हूं आपका होस्ट एहसान अली। नाज़रीन, आज ईद उल अज़हा है और मेरी फैमिली की तरफ से तमाम तर उम्मत मुस्लिमा को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद हो। नाज़रीन, आज के इस बाबरकत दिन हम सियासत से मुतल्लिक गुफ्तगू तो नहीं करेंगे, लेकिन सियासतदानों के लिए एक पैगाम छोड़ कर जाएंगे और उनको एक पैगाम तो ज़रूर देंगे। और फिर हमारे मुआशरे में जो बढ़ती हुई अदम बर्दाश्त से मुतल्लिक आपको इस वीडियो में आगाह करेंगे। और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो सुन्नत है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो कुर्बानी दी अल्लाह की राह में, उससे मुतल्लिक भी आपको आगाह करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले आते हैं कि हम अपने सियासतदानों के लिए इस वीडियो में क्या क्या पैगाम जारी कर सकते हैं। नाज़रीन, आज भी वक्त इतना नहीं गुजरा अगर तमाम तर सियासतदान आज के इस बाबरकत दिन मिल बैठकर पाकिस्तान की सलामती के लिए, पाकिस्तान की खुशहाली के लिए काम करना स्टार्ट कर दें और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात को सामने रखते हुए अगर वो आज से ये वादा करें कि हमने पाकिस्तान को एक अजीम मुल्क बनाना है, तो नाज़रीन वो दिन दूर नहीं जब तमाम तर ममालिक पाकिस्तान से कर्जा लेने के लिए लाइन ना लगाएं। नाज़रीन, पाकिस्तान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 12 मौसमों से नवाजा और एक ज़रई मुल्क इस धरती को बनाया और फिर 70% पाकिस्तान का जो ज़मीन है वो ज़राअत के लिए इस्तेमाल होता है और नहरी सिस्टम पाकिस्तान का रशिया से भी बड़ा। लेकिन आज पाकिस्तान अपने घुटनों पर बैठ चुका है इन सियासी रहनुमाओं की अना की जिद की खातिर और फिर उन कुव्वतों की खातिर जिन कुव्वतों का यही मकसद है कि इक़्तिदार हमारे हाथों में हो। नाज़रीन, आज के दिन अगर वो कुव्वतें और सियासतदान मिल बैठकर इस वतन अजीज के बारे में ये अहद कर लें कि हमने जो भी किया उसे भुलाकर आगे इस धरती के लिए ही काम करेंगे, तो इंशाअल्लाह ये पाकिस्तान खुशहाल और फिर तरक्की याफ्ता मुल्क बन सकता है। नाज़रीन, आज हमारा ये पैगाम है उन सियासतदानों के लिए जो अपनी अना की खातिर इस पाकिस्तान को भेंट चढ़ा रहे हैं। खुदारा होश के नाखुन लें और अपने वतन अजीज का सोचें, अपने आने वाले बच्चों का सोचें। क्या आपके बच्चे लंदन, दुबई और फिर दीगर ममालिकों में अपनी ज़िंदगी बसर करेंगे या फिर उनको इस धरती में अपना ज़िंदगी गुजारना है? नाज़रीन, दूसरी सबक जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हमें और तमाम तर उम्मत को ये दिया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रास्ते में अगर कुछ भी कुर्बान करना हो, जिस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुर्बान किया। नाज़रीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब वो बूढ़े हुए उस उम्र में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें औलाद के नेमत से नवाजा और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें आजमाना चाहा, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको ख्वाब दिखाया कि मैं अपना कीमती और दिल के करीब तरीन चीज़ों को अल्लाह की राह में कुर्बान कर रहा हूँ। जब वो सुबह उठे तो उन्होंने अपने जानवरों में से जो निहायत ही खूबसूरत और जो उनके दिल के करीब थे उनको कुर्बान किया। लेकिन फिर रात हुआ, रात होने के बाद फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सोए, फिर उनको ये ख्वाब आया कि मैं अपने करीब तरीन दिल के करीब तरीन चीज़ को अल्लाह की राह में कुर्बान कर रहा हूँ। नाज़रीन, फिर दूसरे दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उठते हैं और फिर वही तरीका इख्तियार करते हैं और फिर वो अपने उन जानवरों में से उन खूबसूरत जानवरों को कुर्बान करते हैं। नाज़रीन, फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दोबारा जब रात होती है तो वो सोते हैं, तो फिर उनको ख्वाब में आता है कि अपने अजीज, अपने करीब तरीन, दिल के करीब तरीन और महबूब तरीन चीज़ को कुर्बान कर रहे हैं। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सोचा कि हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के अलावा कोई ऐसी चीज़ नहीं जो मेरे दिल के करीब हो। तो फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये याद कर लिया कि मैंने अब इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान करना है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अपने हमरा ले गए
تو ناظرین حضرت اسماعیل علیہ السلام کو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بتایا کہ میں تمہیں اللہ کی راہ میں قربان کرنے جا رہا ہوں، تو حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے تھے۔ انہوں نے کہا جی ابا جان، اللہ کی راہ میں بھی قربان ہونے کے لیے تیار ہوں۔ ناظرین یہ جذبہ اور جنون اللہ کی راہ میں صرف قربان ہونے کے لیے، یہ جذبہ ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ ہم اللہ کو پانے کے لیے ہر اس مشکل سے گزریں جس مشکل میں بظاہر یہ دکھتا ہے کہ ہمارے لیے رسوائی، ہمارے لیے مشکلات، ہمارے لیے تمام تاریک رات ہے، لیکن اس مشکل سے گزریں اللہ کی رضا خاطر۔ ناظرین حضرت اسماعیل علیہ السلام کو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے لٹایا اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب ان کے گردن پر چھری پھیری تو وہ چھری نہ چل سکا۔ جب اس چھری کو اٹھاتے آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کسی پتھر پر مارتے ہیں تو پتھر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے۔ پھر اس چھری کو اٹھا کر وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گردن پر پھیرتے ہیں، لیکن وہ چھری چلتا نہیں۔ پھر جب تیسری مرتبہ جب وہ جلالی کے ساتھ جب وہ بہادری کے ساتھ اس چھری کو پھیرتے ہیں تو وہ چھری چل جاتا ہے۔ تب حضرت ابراہیم علیہ السلام خوش ہوتے ہیں کہ میں اللہ رب العزت کے امتحان میں پاس ہو گیا۔ جیسے ہی آنکھوں میں سے پٹی اتارتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام ایک سائڈ پر کھڑے ہو کر مسکرا رہے ہیں، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام پریشان ہوتے ہیں کہ یا اللہ یہ میں نے کیا کر دیا، میں نے تیرے حکم میں کمی پیشی تو نہیں کیا۔ حالانکہ وہ دمبا بھی جو ذبح ہوا وہ دمبا بھی اللہ رب العزت نے ہی بھیجا تھا۔ ایسے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں اور اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے وہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آتے ہیں اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ اے ابراہیم، تیری قربانی قبول ہو گئی اور تیری یہ قربانی اللہ رب العزت کو اتنا پسند آیا ہے کہ اس قربانی کو تا قیامت زندہ رکھیں گے۔ ناظرین تب حضرت ابراہیم علیہ السلام خوش ہوئے۔ وہ جو دمبا جسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قربان کیا وہ جنت کا دمبا تھا، جسے جبرائیل علیہ السلام خود لائے تھے، جسے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو چھری کے نیچے سے نکال کے اس دمبے کو انہوں نے وہاں پر لٹایا تھا۔ تو ناظرین وہ عمل اللہ رب العزت کو اتنا پسند آیا کہ تمام تر امت مسلمہ پر بھی اللہ رب العزت نے اس عمل کو، اس قربانی کو واجب قرار دیا، اور پھر آپ علیہ السلام ہر سال نہایت جوش اور جذبے کے ساتھ، خوشی کے ساتھ قربانی فرماتے تھے اور عید نہایت ہی سادگی کے ساتھ مناتے تھے۔ آپ علیہ السلام 2 دمبے ہر دفعہ قربان کرتے تھے، ایک اپنے لیے، ایک امت مسلمہ کے لیے۔ ناظرین یہ تمام تر واقعات ہمارے لیے ایک پیغام چھوڑ کر جاتے ہیں۔ یہ قصے اور کہانیاں نہیں بلکہ حقیقت ہیں۔ اس امت مسلمہ کو یہ پیغام ہے کہ اللہ کی راہ میں جو بھی قربان کرنا ہو اس سے قربان کرنے سے مت گھبرانا، جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قربانی کی۔ ناظرین اسی پیغام کے ساتھ کہ تمام تر امت مسلمہ کو اللہ رب العزت یہ عقل اور شعور دے کہ تمام تر امت مسلمہ یکجا ہو کر دین اور اسلام کی خاطر وہ اقدام اٹھائیں، اور پھر بالخصوص جو پاکستان اس وقت جن مشکلات میں گھرا ہوا ہے، ان تمام تر مشکلات سے نکلنے کے لیے واحد ایک راستہ ہے، وہ ہے آپ علیہ السلام کے سنت مبارک، اور پھر وہ جذبہ، ابراہیمی جذبہ، جس جذبے کے ساتھ انہوں نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لٹایا اور اس کے گردن پر چھری چلایا۔ اس طرح فلسطین اور پھر دیگر ممالکوں میں مسلمانوں کے اوپر ظلم ڈھایا جا رہا ہے۔ ناظرین ہم سب کو مل کر اس ظلم کا سامنا کرنا پڑے گا۔ سب سے پہلے اپنے وطن عزیز کو مضبوط بنانا پڑے گا، اس کی ڈیفینس کو مضبوط بنانا پڑے گا، اس میں سیاسی استحکام لانا پڑے گا، اور پھر تمام تر سیاسی رہنماؤں کو مل بیٹھ کر میثاق جمہوریت، میثاق معیشت پر مل جل کر بات کرنا پڑے گا۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی۔
اپنا اور اپنے فیملی کا خاص خیال رکھیے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہو تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اب تک کے لیے شکریہ۔ اللہ حافظ۔